अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूं कि सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम सराला में मौजूद हैं और आज हम जा रहे हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मज़ार के ऊपर और आपको दिखाते हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दरबार। ये दरबार जो है ये सराला सिटी से तकरीबन 30 मिनट की ड्राइव के ऊपर है और ये हमारे लिए बड़ी सादत और खुशकिस्मती की बात है कि हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के दरबार के ऊपर जा रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम जो है दरबार के मरकज़ी दरवाज़े पे पहुंच गए हैं और ये हम आपको दिखाते हैं कि दरवाज़े के बाहर जो है वो सल्तनत ओमान की तरफ से हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा लिखा हुआ है। आए आपको भी दिखाते हैं। ये नबी अय्यूब अलैहिस्सलाम के मज़ार पे पहुँचे अल्हम्दुलिल्लाह। आप सब ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मतलब लिखा हुआ है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का यहाँ पर टॉम्ब है जिसे अरबिक में दरी कहते हैं, और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का यहाँ पे वो कुआं भी है जहाँ पर जब वो बीमार हुए और अल्लाह के साबर और शाकर, जिससे सब्र अय्यूब भी मशहूर हुआ, आपने इतना सब्र किया कि फिर अल्लाह की तरफ से एक जो कुआं था उसके पानी से जब आपने नहलाए तो फिर आप सेहतयाब हो गए। लेकिन सब्र की जो मिसाल दी जाती है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की, तो ये है कि रिपोर्ट ये किया जाता है कि जो कीड़े आपके जिस्म में पड़े और वो कीड़ा अगर कोई बाहर निकलता था तो उस कीड़े को उठा के अपने जिस्म में डाल देते थे, ये बात कहते हुए कि ये भी अल्लाह की तरफ से और इसमें अल्लाह की रज़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे ही हम मेन गेट से एंटर होते हैं तो एक अजब नज़ारा आपको लगता है। इर्द गिर्द जंगलात हैं और ख़ामोशी है, तन्हाई है। और यहाँ पे बताया जाता है कि इस साइड के ऊपर काफ़ी बड़ी एक मस्जिद थी पहले, लेकिन वो किसी वजह से यहाँ से इसको ख़त्म कर दिया गया। और ये दरबार के साथ जो है ये एक छोटी सी मस्जिद जो है वो भी मौजूद है और इस मस्जिद में जो नमाज वगैरह रखी हुई है, लोग यहाँ पे आते हैं, नवाफल वगैरह अदा करते हैं। और इस मस्जिद को देखने से तो लगता है कि इसकी दरो दीवार से कि बहुत पुरानी है, इसके पत्थर, इसकी ईंटें जो हैं वो बहुत पुरानी नज़र आ रही हैं। तो चलें, अब हम आपको दरबार के अंदर के हिस्से का विज़िट कराते हैं और नवाफल भी यहाँ पे अदा करते हैं। ये दरबार शरीफ का अंदरूनी हिस्सा है और यहाँ पे आके मुझे पता चला कि यहाँ पे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक के भी निशान मौजूद हैं। तो आए आपको हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक जो है उनका भी दीदार कराते हैं। ये भी लगा हुआ है यहाँ पे। ये आप देखें, ये हमारे सूडानी भाई है, यहाँ पे आए हुए हैं विजिट के लिए सूडान से, और ये उनका यहाँ पे पाँव मुबारक भी लगा हुआ है। ये देखें, फिर ये नजर रखकर माशाअल्लाह, ये देखें कोने में लगे हुए हैं के निशान वाज़े नजर आते हैं। अब हम चलते हैं हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वो कुआं जिससे अल्लाह ताला ने आपको शफ़ाअत अता फरमाई थी। और साथ साथ मैं आपको बताता जाऊँ कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जो शजरा नस्ब है वो ये है अय्यूब बिन मोस बिन ज़ारा बिन ऐस बिन इसहाक बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। एक और रवायत के मुताबिक बताया जाता है कि आपका शजरा नस्ब जो है वो अय्यूब बिन मोस बिन ऐस बिन इसहाक और बिन याकूब अलैहिस्सलाम के साथ सिलसिला नस्ब जो है वो मिलता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जितने भी अम्बिया आए हैं उन्होंने जितनी भी तकालीफ़ बर्दाश्त की हैं वो सब तकालीफ़ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तकालीफ़ के बराबर हैं। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी जो है वह तूल पकड़ती गई, वैसे वैसे उनका सब्र और अल्लाह ताला की शुक्रगुज़ारी में भी इजाफ़ा होता गया और आप सब्र और इस्तिक़ामत की मिसाल बन गए। फिर जब अल्लाह ताला ने आपकी आज़माइश को पूरा कर दिया और अल्लाह ताला ने अपना फ़ज़ल किया तो कुरान मजीद में इरशाद है, उरकुज़ बिरिजली का हाज़ा मुग़तसलुम बारिदुम व शराब। हुक्म हुआ कि अपना पाँव ज़मीन पर मारो और ये नहाने के लिए ठंडा पानी है और पीने के लिए। और उन्होंने जो है वो ज़मीन पर पाँव से ठोकर लगाई और वहाँ से चश्मा फूटा और उस चश्मे से जो ठंडा पानी जो अल्लाह ताला की रहमत और
شفا کا پانی تھا۔ جب انہوں نے اس پانی سے کنویں سے غسل فرمایا تو اب پہلے سے بھی کہیں زیادہ حسین اور جمیل لگ رہے تھے۔ جب بی بی آپ کے پاس پہنچی تو انہوں نے پہچاننے سے انکار کیا تو سرکار نے فرمایا کہ میں ایوب ہی ہوں۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ مال و دولت سے نوازا، اور فرمایا جاتا ہے کہ ان کے 70 بیٹے تھے۔ کچھ روایات ہیں کہ ان کے بیٹوں کو، ان کی اولاد کو دوبارہ زندہ کر دیا گیا۔ کچھ روایات یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے ان کو جو ہیں وہ نیک اولاد سے نوازا۔ یہ ہے جی الحمدللہ وہ کنواں۔ یہ عباد بھائی ماشاءاللہ یہاں سے پانی ابھی تناول فرما رہے ہیں، پانی پی رہے ہیں، اور یہ صدیوں سے چل رہا ہے، ہزاروں سالوں سے چل رہا ہے۔ دوست جی یہاں پہ الحمدللہ پانی جو ہے وہ پی رہے ہیں، نہا رہے ہیں، اور اپنے جسم پہ بھی ڈال رہے ہیں۔ اور میں آپ کو اس پہاڑ کا جہاں سے یہ کنواں جو ہے وہ نکلا تھا اس کا آپ کو ایک وزٹ کراتا ہوں۔ بہت خوبصورت یہ یہاں پہ نظارہ ہے، اور بڑی عجیب سی کیفیت ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ چپکلی نے بھی یہاں پہ بھی اپنا گھر بنایا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں کیڑے مکوڑے، اللہ کی مخلوق جو ہے وہ یہاں پہ رہ رہی ہے۔ یہ میں تھوڑا سا آگے جاتا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ یہاں پہ یقیناً حضرت یوسف علیہ السلام کے کہیں نہ کہیں تو ہاتھ پاؤں لگے ہوں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ اکبر۔ بہت خوبصورت یہ میں نے آپ کا وزٹ کرا دیا پورے اس پہاڑ کا۔ یہ ماشاءاللہ دوست بیٹھے ہوئے ہیں، پانی وغیرہ انہوں نے پی لیا سب نے، اور وی آر ویری لکی، بہت خوش نصیب ہیں کہ ہم یہاں پہ آئے ہیں اور ہم نے یہ حاضری دی ہے۔ میں واپس ہو جاتا ہوں۔ یہ اصل میں تھوڑا سا بڑا خوفناک سین ہے، لیکن ایمان کا جذبہ ہے جو ہمیں ہمت دیتا ہے اور حوصلہ دیتا ہے۔ آئیں دوستوں سے بات کرتے ہیں جنہوں نے یہ شفا کے کنویں سے جو ہے وہ خوب جی بھر کے پانی پی ہے اور نہائے بھی ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کی کیفیت کیا ہے۔ کیا فرمائیں گے اس موقع کے اوپر؟ آپ سب، یہ انسان کی زندگی میں کچھ ایسے لمحات آتے ہیں کہ وہاں پہ الفاظ جو ہیں وہ اس لیے بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں کہ آپ کے پاس یا لغت کے پاس ہی وہ الفاظ نہیں ہوتے جو اس طرح کی چیزوں کو ایکسپلین کر سکتے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ اور بس اللہ ہمارے جذبات قبول کرے۔ اور صاحب، اللہ آپ کی جو ہمت ہے، آپ کی جو ایفرٹ ہے قبول کرے، اور تمام دوستوں کو اللہ برکت دے۔ رانا صاحب کچھ الفاظ؟ اب صاحب، اس وقت جو کیفیت ہے وہ شکر کی ہے کہ اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر کہ جس نے اسباب پیدا کیے، اشخاص کی صورت میں یہاں تک پہنچے، اور اپنے نبی کے جہاں پر قدم لگے اور جہاں اس نے شفا بخشی، اور وہ معجزہ جو اس وقت رونما ہوا ابھی تک ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ معجزے کا مطلب ہی یہ ہے کہ جو انسانی عقل کو عاجز کر دے۔ تو اس وقت سے ابھی تک یہ دیکھیں، یہ پہاڑ کہیں پہ بھی پانی کا نام و نشان نہیں ہے، لیکن جہاں سے یہ چشمہ پھوٹا، یہ چشمہ جو ہے اس چیز کی نشانی تھا کہ وہ مالک جس نے حضرت ایوب علیہ السلام کو آزمائش، امتحان میں ڈالا اپنے محبوب بندے کو، اسی نے پھر لوگوں کو یہ دکھایا کہ اگر میں اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہوں تو پھر ان کو جب میں اس آزمائش سے نکالتا ہوں اور ان کو سرخرو کرتا ہوں تو پھر میں اس کو تمام آنے والی نسلوں کے لیے ایک نشانی کے طور پہ قائم اور دائم رکھتا ہوں۔ تو یہ جو نشانی آج ہم نے دیکھی ہے یہ قائم اور دائم ہے، تو اللہ نے موقع دیا ہمیں اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا۔ شکریہ۔ اگر ایسا کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی سر، دیکھیے الحمدللہ جیسے ہمارے معزز مہمان آئے ہیں، ٹھیک ہے، تو الحمدللہ ہم نے یہ چشمے کا بھی پانی بھی پیا، سب نے وضو بھی کیا، الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو دیکھیے جیسے کچھ پہاڑ ہیں، چشمہ ہے، ٹھیک ہے، انسانی عقل جو ہے نا وہ اس کا تعین کرنا ختم ہو جاتا ہے کہ ماشاءاللہ یہ اللہ ہی کر سکتے ہیں، اور آج تک دیکھیں چل رہا ہے ابھی تک یہ چشمے جو ہے چل رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں جی آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے
وہ آپ تک پہنچتے رہے۔